अस्सलाम वालेकुम। सल्जुकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने हाजी निजामुल मुल्क को और सुल्तान मलिक शाह को देखा, जो कि मौजूदा सूरत हाल पर अमीर अल्तबर को सजा देने का अहद करते हैं। और इस किस्त की शुरुआत हाजब कामच से होती है। कामच अपने सुल्तान के हुजूर पेश होता है और कहता है, सुल्तान मुअज्जम एल्चिन खातून आपके हुजूर पेश होना चाहती हैं। सुल्तान कहते हैं, अभी नहीं कामच, अभी मैं किसी से बात करने की हालत में नहीं हूँ। दोस्तों, कामच फिर सुल्तान के हुक्म पर यहाँ से चले जाते हैं, जबकि फिर दोस्तों दूसरी जानब संजार और इसके सिपाही दिखाए जाते हैं, जो कि एक सराय में दाखिल होते हैं। और दोस्तों आगे बहुत सारे बातनी जंगजू मछेरों के भेस में सराय में मौजूद होते हैं। संजार इस दौरान सराय के मालिक को सलाम करता है और कहता है, क्या कोई यहाँ माही गिर ऐसा भी है जिसके पास चमड़े का थैला हो? सराय का मालिक कहता है, हजरात, ये आदमी एक माही गिर को ढूंढ रहे हैं जिसके पास एक चमड़े का थैला है, क्या आपने इसे देखा है? इतने में दोस्तों सारे माही गिर अपने बातनी हंजर खाने की मेजों में घुसेड़ देते हैं और ये देखकर सांजार कहता है, बातनी कुत्तों। सांजार फौरन अपने सामने खड़े बातनी की गर्दन काट देता है और इतने में सारे हुसूसी बहादुर अपना दिफा करना शुरू कर देते हैं। और इतने में सारे बातनी जोक दर जोक हुसूसी बहादुरों पर टूट पड़ते हैं, लेकिन सांजार, बोसकोश, अयास, बालाबन और आयदोगदो एक एक करके सारे जंगजुओं को जहन्नुम वासल करते जाते हैं। बालाबन छत पर लगे फानूस को पकड़कर उड़ता हुआ दुश्मन को लात मार कर इसे नीचे गिराता है, जबकि इतने में बाकी हुसूसी सिपाही दर्जनों बातनियों का एक ही झटके में सफाया कर देते हैं। फिर सांजार कहता है, लगता है कि बातनियों को मालूम हो गया था कि हम किताब के पीछे हैं। बोसकोश कहता है, जिस माही गिर ने हमें यहाँ भेजा था वो भी बातनी ही था, चलो इसे ढूंढकर इसका सफाया करते हैं। लेकिन सांजार कहता है, बोसकोश, हमारे पास इससे निमटने का वक्त नहीं है। इतने में दोस्तों बादल भी गरजने लगते हैं और सांजार कहता है, जल्द ही तेज बारिश शुरू हो जाएगी और रास्ते दलदल बन जाएंगे। हम दरिया से बहुत दूर हैं, हमें फौरी तौर पर यहाँ से जाना होगा, चलो। फिर दोस्तों सारे हुसूसी सिपाही यहाँ से रवाना हो जाते हैं, जबकि फिर महल में एल्चिन खातून दिखाई जाती हैं, जिनका आमना सामना तैरकन खातून से हो जाता है। और तैरकन खातून हैरानगी से कहती हैं, एल्चिन खातून, तुम अभी भी महल में क्यों घूम रही हो? तुमने अभी तक सुल्तान मुअज्जम को ये क्यों नहीं बताया है कि तुम जा रही हो? आज से तुम अपने रास्ते पर चलोगी और मैं अपने रास्ते पर। दोस्तों एल्चिन खातून कहती हैं, मैंने सुल्तान मुअज्जम से मुलाकात का मुतालबा किया था, लेकिन वो दस्तयाब नहीं थे, लेकिन यकीन रखें कि मैं इनसे जल्द बात करूंगी। तैरकन खातून, क्योंकि मैं ज्यादा पुरजोश नहीं हूँ कि जहाँ तुम जहरीला सांस ले रही हो वहाँ मैं ठहरूं। दोस्तों ये कहकर एल्चिन खातून यहाँ से चली जाती हैं, जबकि तैरकन खातून इस बात पर बड़ी परेशान होती हैं। जबकि फिर दोस्तों दूसरी जानब हाजी का दफ्तर दिखाया जाता है, जहाँ हाजी के मुआमने हसूसी कहते हैं, हाजी हजरत, आपके हुक्म के मुताबिक हमने अमीर ताजुल मुल्क के मुहाफिज खाने में की जाने वाली तहकीकात की पैरवी की है, जिसके बारे में ताजुल मुल्क तहकीकात कर रहे थे। हमने इन सारी मालूमात को जमा करके इन दस्तावेजात में रख दिया है। मुआमने हसूसी कुछ अहम मालूमात फिर हाजी को देते हैं और यहाँ से चले जाते हैं, जबकि दोस्तों वजीर आजम निजामुल मुल्क दस्तावेजात को पढ़कर परेशानी में बाशोलो खातून का नाम लेते हैं। जबकि फिर दोस्तों दूसरी जानब सांजार और इसके हुसूसी बहादुर दिखाए जाते हैं, जो कि एक गार में पनाह लिए हुए होते हैं और बाहर शदीद बारिश हो रही होती है। लेकिन सांजार इस दौरान थोड़ा परेशान होता है और ये देखकर बोसकोश कहता है, कब हमारे सर से ये मुसीबतें खत्म होंगी? हम रोशनी को कब देखेंगे? सांजार कहता है, जब हम वो किताब ढूंढ लेंगे तो हमारी रियासत और हमारे दिनों की रोशनी भर आएगी। बोसकोश, तुम फिक्र मत करो मेरे भाई। फिर अयाज कहता है, चूँकि तुम ये कह
کہہ رہے ہو تو تمہارے دماغ میں ضرور کچھ ہوگا سانجار۔ دوستو سانجار مسکراتا ہے اور کہتا ہے جب ہم اس پریشانی سے نمٹ لیں گے تو میں شادی کا قدم اٹھانا چاہتا ہوں، میں تورنا خاتون کا ہاتھ امیر التبر سے مانگوں گا۔ بوسکوش پھر کہتا ہے تمہاری نیک خواہشات ہو میرے بھائی۔ سانجار کہتا ہے شکریہ۔ پھر ایدوگدو کہتا ہے امید ہے کہ تم شادی کر کے اپنے بیٹوں کی ایک فوج بناؤ گے انشاءاللہ۔ سانجار سمیت سارے سپاہی اس بات پر آمین کہتے ہیں، جبکہ پھر دوستو بوسکوش کہتا ہے ارسلان تاش کی قسمت کا معلوم نہیں ہے، حاجی نے ہمارے لیے ضمانت دی ہے، ایک طرف باطنی ہم پر گھات لگائے بیٹھے ہیں، اور جیسے یہ کافی نہیں تھا تو اب باہر طوفان کی بارش بھی ہو رہی ہے۔ دوستو سانجار پھر کہتا ہے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اپنے صحابہ کی فوج کے ساتھ مشرق میں بازنطینی سلطنت کے سب سے مضبوط قلعے دیار باکر کا محاصرہ کرنے نکلے۔ دیار باکر کے شہر کی دیواریں اتنی مضبوط تھیں کہ نہ کوئی فوج ان دیواروں کو پھلانگ سکتی تھی اور نہ ہی کوئی فوج ان دیواروں کو تباہ کر سکتی تھی۔ کہا جاتا تھا ان کی صحابہ کی فوج نے آخر کار دیار باکر کے شہر کو گھیرے میں لے لیا۔ بازنطینیوں نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ اس دوران شہر کا دفاع کیا اور دیواروں کے تحفظ کے لیے لڑے، اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کئی دنوں تک دیواروں تک پہنچنے کے لیے کوئی دروازہ، سوراخ یا کوئی دڑار تلاش کرتے رہے، اور ان کی ثابت قدمی اور اللہ کے فضل سے انہیں دیوار میں ایک ایسا سوراخ ملا جہاں سے صرف بلی گزر سکتی تھی۔ اتنا چھوٹا سوراخ ملا، یہ سوراخ ملنے کی دیر تھی کہ انہوں نے اپنے آدمیوں سے کہا مجھے 100 آدمی چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ میں اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور اس دوران 100 بہادر آدمیوں نے قدم آگے بڑھایا، اور ان میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند سلیمان بھی شامل تھے۔ اس رات خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے خواب میں دیکھا کہ در اندازی کے دوران ان کا بیٹا سلیمان بھی شہید ہو جاتا ہے، اور صبح ہوتے ہی سلیمان اور باقی 100 بہادر جوان دیواروں سے چھپ کر قلعے کے اندر گھس گئے۔ اس دوران بہت خطرناک لڑائی ہوئی، سلیمان اور ان کے 26 دوستوں کی وہیں پر شہادت ہو گئی، لیکن کئی آدمی در اندازی میں کامیاب ہو گئے اور وہ دروازے تک پہنچ گئے۔ پھر انہوں نے دیار باکر کے شہر کا دروازہ اسلام کی فوج کے لیے کھولا، اور امید کی روشنی کھلے دروازے سے ان سپاہیوں کے دلوں سے پھوٹی تھی جو بغیر پلک چھپکائے موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ امید ہمیشہ زندہ رہتی ہے میرے بھائی جب تک ہم یقین رکھیں گے، کیونکہ جب تک ہم اپنا ایمان برقرار رکھیں گے ہماری بہادری ہمارے بچوں کو وراثت میں ملے گی اور وہ ہمارے دشمنوں کو خوف زدہ کریں گے۔ دوستو سپاہی بوسکوش یہ سن کر مسکراتا ہے، جبکہ سانجار کہتا ہے جس بہادری کو ہم وراثت میں ان کے لیے چھوڑ کر جائیں گے وہ ایک دن ہمارے دشمنوں کو ختم کرنے کے لیے کافی ہوگی۔ دوستو سارے سپاہی سانجار کی اس بات پر فخر کرتے ہیں، جبکہ پھر دوستو دوسری جانب شالمزار میں تورنا خاتون دکھائی جاتی ہیں جو کہ اپنی ماں کے کپڑوں کو سامنے رکھ کر کہتی ہیں میں بہت خوش ہوں امی جان، سانجار مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے لیکن میرے بابا اس کے بارے میں بری بری باتیں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ واضح نہیں ہے کہ وہ کب اور کہاں مرے گا۔ کوئی بات نہیں، اگر ضرورت ہوئی تو میں بھی اس کے ساتھ مر جاؤں گی۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ قبائلی ہے اور میں امیر کی بیٹی ہوں، لیکن کوئی بات نہیں، جب دو دل ایک ہیں تو مقام کیا اہمیت رکھتا ہے۔ میری پیاری امی جان، شاید آپ میری شادی پر میرے ساتھ نہیں ہوں گی، لیکن آپ کے شادی کے جوڑے سے میں ہمیشہ آپ کو اپنے پاس محسوس کرتی ہوں۔ تورنا خاتون حسرت کے ساتھ باہر برستی ہوئی بارش کی طرف دیکھتی ہیں، اور دوستو یہیں اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔